बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है अपने बंदों पर। मुअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको वाक़या करबला सुनाएंगे कि करबला में कितनी अज़ीतें हज़रत इमाम हुसैन और उसके ख़ानदान को दी गई, कितने ज़ुल्मात हुए, कौन कौन सी अजियत दी गई। जी नाज़रीन, तारीख़ इंसानी में आने वाला दर्दनाक और स्याह तरीन दिन करबला का था, जिस दिन अल्लाह ताला के प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद को, अहल बैत को चुन चुन कर शहीद किया गया और जुल्म की इंतहा यहाँ तक कर दी कि अहल बैत की गर्दनों को उनके जिस्मों से जुदा करके करबला की ज़मीन को खून से रंग दिया गया। मौजूद नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इमाम हुसैन बचपन ही से ये बात जानते थे कि उनको 10 मुहर्रम उल हराम में करबला की सरजमीन पर शहीद कर दिया जाएगा। इसके बावजूद भी हज़रत इमाम हुसैन अपने अहले अयाल को लेकर करबला क्यों गए। हज़रत इमाम हुसैन को धोखे के साथ बुलाया गया। करबला किस तरह बुलाया गया और जब चंद लोगों के अलावा तमाम कौम ने यजीद की बैत कर ली तो उसके बावजूद ऐसा कौन सा डर था जिसकी वजह से यजीद का हज़रत इमाम हुसैन से बैत लेना ज़रूरी था। जब हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु कूफा पहुँचे, किस तरह हज़रत इमाम हुसैन के साथ कूफियों ने धोखा किया, किस तरह हज़रत इमाम हुसैन की शहादत हुई, हज़रत इमाम हुसैन ने किस तरह अल्लाह के हजूर अपनी गर्दन को सजदे में कटवाया, हमेशा हमेशा के लिए इस्लाम को बुलंद कर दिया। मौजूद नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आज से हमारी गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। प्यारे नाजरीन, 10 मुहर्रम उल हराम एक ऐसा बाबरकत, एक ऐसा ख़ास दिन है जिसको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक एक ख़ास निस्बत हासिल है। 10 मुहर्रम उल हराम को अंबिया कराम की ज़िंदगियों में बहुत सारे अजीब व गरीब वाक़यात पेश आए। जैसे कि रवायत में आता है कि 10 मुहर्रम उल हराम के दिन ही अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा को कबूल फरमाया और 10 मुहर्रम उल हराम के दिन ही हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को दर्जात आलिया अता किए गए। 10 मुहर्रम उल हराम के दिन ही हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जूदी पहाड़ पर उतरी। 10 मुहर्रम उल हराम के दिन ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह का मनसब अता किया गया। 10 मुहर्रम उल हराम के दिन ही हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल से रिहाई मिली और 10 मुहर्रम उल हराम को ही अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से निजात दिलाई और 10 मुहर्रम उल हराम के दिन ही हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम की तौबा कबूल की। 10 मुहर्रम उल हराम के दिन ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को फ़िरौन के जुल्म सितम से निजात मिली और 10 मुहर्रम उल हराम के दिन ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ज़िंदा आसमानों पर उठाया गया। 10 मुहर्रम उल हराम का दिन यही था जब इमाम हुसैन ने जाम शहादत नोश किया और वो 10 मुहर्रम उल हराम का दिन ही होगा जिस दिन अल्लाह ताला इस कायनात को सफ़ास्ती से ख़त्म कर देगा, क़यामत कायम की जाएगी। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, इन तमाम रवायत से मालूम हुआ कि 10 मुहर्रम उल हराम के दिन को बहुत सारे अंबिया कराम से एक ख़ास निस्बत और फ़जीलत हासिल है। अल्लाह ताला ने हज़रत इमाम हुसैन को ये ख़ास शर्फ़ अता फ़रमाया कि आप और आपको भी 10 मुहर्रम उल हराम का एक ऐसा दिन अता किया गया जिस दिन के अंदर हज़रत इमाम हुसैन ने अपने महबूब की मोहब्बत में अपनी गर्दन को सजदे में कटवा दिया, अल्लाह ताला के प्यारे दीन को क़यामत तक के लिए ज़िंदा कर दिया, अपनी एक मिसाल कायम कर दी। प्यारे नाजरीन, रवायत में आता है कि हज़रत इमाम हुसैन जब बचपन में आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ करते तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नवासे हज़रत इमाम हुसैन को बड़े ही प्यार से अपनी गोद में बिठाते और आपकी गर्दन मुबारक पर बोसा दिया करते, क्योंकि पहले ही अल्लाह ताला की तरफ से हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बताया गया था कि नवासा रसूल हज़रत इमाम हुसैन अल्लाह ताला की राह में शहीद होंगे। लिहाजा इसी वजह से जब अल्लाह ताला के प्यारे महबूब अपने नवासे हज़रत इमाम हुसैन को देखते तो आपको इन पर बहुत ज़्यादा प्यार आता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी गर्दन पर बोसा दिया करते। मौजूद नाजरीन, अब बात करते हैं वाक़या करबला क्यों पेश आया। जी नाजरीन, ये बात याद रखिए, जो जितना अल्लाह ताला का प्यारा बंदा होता है, जितना अल्लाह के करीब होता है, उसको इतने ही इम्तिहानात और आजमाइशों से गुज़रना पड़ता है, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि तुम हरगिज़ भलाई को नहीं पा सकते जब तक कि तुम अपने सबसे प्यारी चीज़ अल्लाह की राह में कुर्बान ना कर दो। ये वो वजह थी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपना बेटा ज़िबा करने का हुक्म दिया गया था और इसी वजह से हज़रत इमाम हुसैन ने भी ये जानते हुए भी करबला का सफ़र किया कि उनको शहीद कर दिया जाएगा, क्योंकि वो अल्लाह ताला की रज़ा पर राज़ी थे। वो अल्लाह के दीन इस्लाम पर अपनी जान को कुर्बान करना चाहते थे और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरह वो इस बात को साबित करना चाहते थे कि दुनिया
کائنات کی ہر چیز سے بڑھ کر اللہ کی ذات اور اس کے محبوب کی ذات سے محبت کرتے ہیں۔ ناظرین، بات کرتے ہیں سفر کربلا کس طرح شروع ہوا اور اس سفر کے اندر کون کون سے موڑ آئے، کس کس موڑ پر کس کس جان نثار نے اپنی گردن کو اپنے رب کے لیے کٹوا دیا۔ معزز ناظرین، روایت میں آتا ہے کہ جب حضرت امیر معاویہ کی وفات کے بعد جب یزید تخت نشین ہوا تو تمام لوگوں نے یزید کی بیعت کر لی تھی، لیکن امام حسین اور دیگر مومنین نے یزید کی بیعت کرنے سے انکار کر دیا، کیونکہ یزید شرابی زانی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا منکر اور قرآن پاک کے احکامات کو نہ ماننے والا ایک لعنتی انسان تھا، اللہ تعالیٰ کے حکموں کی نافرمانی کرنے والا ایک برد کردار شخص تھا۔ یہی وجہ تھی کہ یزید کے تخت نشین ہوتے ہی حضرت امام حسین نے یزید کی بیعت کرنے سے انکار کر دیا۔ معزز ناظرین، یزید کو اس بات کا ڈر تھا کہ اگر امام حسین نے بیعت قبول نہ کی تو ایک دن ایسا آئے گا کہ تمام لوگ میری بیعت کو توڑ پھوڑ دیں گے، حضرت امام حسین کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے۔ لہٰذا اس ڈر کی وجہ سے یزید مدینہ کے گورنر ولید بن عتبہ کو ایک خط لکھا اور اس خط میں تحریر کیا کہ حسین ابن علی اور عبداللہ بن عمر اور حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ سے فوراً بیعت لے لی جائے۔ اگر یہ لوگ میری بیعت نہیں کریں گے، انکار کر دیں تو ان پر ظلم ستم کیا جائے۔ ادھر جب امام حسین کو اس بات کی خبر ملی تو حضرت امام حسین نے یزید کی بیعت کرنے سے صاف صاف انکار کر دیا، کیونکہ حضرت امام حسین کے نزدیک یزید کا مسلمانوں کا خلیفہ بننے کا حق نہیں تھا، کیونکہ حضرت امام حسین سمجھتے تھے کہ یزید اس قابل نہیں ہے کہ وہ مسلمانوں کا خلیفہ بنے، کیونکہ وہ یزید کے کردار سے واقف تھے کہ وہ شراب کو حلال جانتا تھا اور شریعت مطہرہ کے خلاف تھا۔ اسی طرح یزید کی خلافت کے بعد امام حسین نے مدینہ کو چھوڑ دیا، مکہ چلے گئے، تو اس وقت کوفیوں نے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کو بہت سارے خط لکھے اور کوفیوں نے حضرت امام حسین کو اس بات پر زور دیا کہ آپ کوفہ تشریف لائیں۔ یہاں پر یزید کا جو ظلم ستم ہے وہ حد سے بڑھ چکا ہے، ہماری برداشت سے باہر ہے، ہم سب آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ ہی کے ساتھ پر بیعت کریں گے اور یزید کی بیعت ہمیں ہرگز قبول نہیں ہے۔ چنانچہ جب حضرت امام حسین کو کوفیوں کی جانب سے ایسے بہت سارے خطوط موصول ہوئے تو حضرت امام حسین نے کوفیوں پر یقین کرتے ہوئے حالات کا جائزہ لینے کے لیے اپنے پیارے بھائی مسلم بن عقیل کو کوفہ کی طرف روانہ کر دیا۔ چنانچہ امام حسین کے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل حضرت امام کا حکم پاتے ہی کوفہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب کوفہ میں پہنچے تو کوفہ کے لوگوں نے بہت ہی عزت اور احترام کے ساتھ آپ کا استقبال کیا، بے انتہا محبت سے نوازا، یہاں تک کہ 18,000 کوفیوں نے حضرت مسلم بن عقیل کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ اس طرح جب مسلم بن عقیل نے کوفہ کے لوگوں کا یہ پیار دیکھا تو حضرت امام حسین کی جانب ایک خط بھیجا جس کے اندر یہ تحریر فرمایا کہ آپ جتنی جلدی ہو سکے کوفہ تشریف لے آئیں، کوفہ کے لوگ آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ کے ساتھ ہیں۔ چنانچہ جیسے یہ خط حضرت امام حسین تک پہنچا تو اس خط کو پڑھنے کے بعد فوراً امام حسین نے کوفہ کی طرف روانگی اختیار کی اور اپنے اہل بیتی اطہار کو لے کر کوفہ کی طرف روانہ ہوئے۔ پیارے ناظرین، ادھر حضرت امام حسین اپنے اہل بیتی اطہار کو لے کر کوفہ کی طرف روانہ تھے اور ادھر کوفہ کے لوگوں نے یزید کے ساتھ مل کر بغاوت کر دی، مسلم بن عقیل کو بے دردی کے ساتھ شہید کر دیا۔ ایک دم سے کوفہ کے حالات اس طرح سے بدل گئے کہ جو لوگ حضرت امام حسین اور مسلم بن عقیل کے ساتھ محبت کا دعویٰ دائر کر چکے تھے وہی ان کی جان کے دشمن بن گئے۔ اس سفر کے دوران حضرت امام حسین کو کوفیوں کی بغاوت کی خبر ملی اور یہ خبر بھی ملی کہ مسلم بن عقیل کو قتل کر دیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ نے کوفہ کے سفر کو جاری رکھا۔ ادھر یزیدی فوج امام حسین کا انتظار کر رہی تھی۔ چنانچہ جیسے ہی حضرت امام حسین کا لشکر کوفہ کے قریب پہنچا تو یزیدی لشکر نے حضرت امام حسین کا گھیر کر لیا اور آپ کو کوفہ میں داخل ہونے سے منع کر دیا، میدان کربلا کی طرف جانے پر مجبور کیا۔ تو حضرت امام حسین فرمانے لگے کہ میں اہل کوفہ کے کہنے پر ہی یہاں پر آیا ہوں، اگر تم لوگ مجھے کوفہ میں داخل نہیں ہونے دیتے تو میں واپس چلا جاتا ہوں، لیکن یزیدی فوج نے داخل نہیں ہونے دیا۔ امام حسین نے اپنا راستہ بدلا اور چلتے چلتے اس میدان میں آ گئے جس میدان کے اندر آپ کا شہید ہونا لکھا تھا۔ جب آپ کربلا کے میدان کے قریب پہنچے تو آپ نے ایک شخص سے پوچھا کہ یہ کون سی جگہ ہے، تو اس نے بتایا کہ یہ کربلا ہے۔ تو اس وقت آپ نے اپنے لشکر کو حکم دیا کہ یہیں پر آپ خیمہ لگا لیں، یہی ہماری منزل ہے۔ اس طرح آپ رضی اللہ عنہ مکہ سے کربلا پہنچے اور ادھر جب یہودی فوج کو پتہ چلا کہ حضرت امام حسین کربلا کے اندر پہنچ چکے ہیں تو اس وقت یزید نے ایک بہت بڑا لشکر حضرت امام حسین کی طرف بھیجا
भेजा, लश्कर की सिपा सलारी इब्न साद को दी। जब इब्न साद का ये यजीदी लश्कर हज़रत इमाम हुसैन के पास आया तो उन्होंने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु को यजीद की बैयत करने का हुक्म दिया और कहा, लेकिन हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने यह जवाब दिया कि मुझे यजीद के पास ले चलो या मुझे यहीं से वापस जाने दो। लेकिन इब्न साद ने हज़रत इमाम हुसैन की इन दोनों बातों में से कोई बात ना मानी और मुसलसल बैयत के लिए मजबूर करता रहा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इसी तरह दिन गुजरते चले गए, यहाँ तक कि 3 मुहर्रम उल हराम का दिन आ गया। चनाचा 3 मुहर्रम उल हराम के दिन यजीद ने हज़रत इमाम हुसैन के सामने अपना 22,000 का लश्कर भेज दिया। नाज़रीन, इस बात का अंदाज़ा लगाएं कि एक तरफ हज़रत इमाम हुसैन का लश्कर जो कि टोटल 82 लोगों पर मुश्तमिल था, 82 लोगों पर, जिनके अंदर बच्चे औरतें भी शामिल थीं। दूसरी तरफ 22,000 का लश्कर जो कि हज़रत इमाम हुसैन के छोटे से काफ़िले का मुकाबला करने के लिए आया था। इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हज़रत इमाम हुसैन शेर खुदा के बेटे थे और आप कितने बहादुर थे। इस बात को यजीद खूब जानता था। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु का मुकाबला करना कोई आम बात नहीं, इसलिए यजीद ने 22,000 का लश्कर भेजा। तो पता चलता है कि यजीदियों के दिल में हज़रत इमाम हुसैन का कितना खौफ बैठ चुका था। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस तरह मुसलसल यजीद की फ़ौज हज़रत इमाम हुसैन को यजीद की बैत पर मजबूर करती रही, लेकिन इमाम हुसैन ने अपने नाना के दीन को मजबूती से थामे रखा और यजीद की बैत करने से इनकार कर दिया। जब यजीदी फ़ौज को यकीन हो गया कि इमाम हुसैन उनकी ये बात इस तरह से नहीं मानेंगे, तो यजीदियों ने हज़रत इमाम हुसैन और अहल बैती इत्तहार पर जुल्म सितम करने का इरादा किया। 7 मुहर्रम उल हराम को यजीदियों ने हज़रत इमाम और अहल बैत के लिए पानी बंद कर दिया। करबला के अंदर नहर फ़ुरात के अलावा कहीं पर पानी मौजूद ना था, वहीं से तमाम लोग पानी पिया करते थे। लेकिन अब अहल बैत पर यह जुल्म किया गया कि तपती रेत के अंदर हज़रत इमाम हुसैन और आपकी आल औलाद पर पानी को बंद कर दिया गया। वक्त गुजरने के साथ साथ अहल बैत के छोटे छोटे बच्चे प्यास से बलकने लगे और रोने लगे, तड़पने लगे। प्यास की वजह से बच्चों और पाक दामन औरतों का बुरा हाल हो चुका था पानी ना मिलने की वजह से। इधर फ़ौज यजीद ने हज़रत इमाम हुसैन के घर वालों को चारों तरफ से घेरा हुआ था और उधर इमाम हुसैन के खैमों में बच्चों के बलक बलक कर रोने की आवाज़ें आ रही थीं और वो प्यास की शिद्दत की वजह से तड़प रहे थे। यजीदी फ़ौज ने हज़रत इमाम हुसैन के काफ़िले पर हमला कर दिया और एक एक करके अहल बैती इत्तहार के लोग शहीद होने लगे। इस तरह जब 9 मुहर्रम उल हराम का दिन आया तो हज़रत इमाम हुसैन ने हज़रत मौला अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु को यजीदी फ़ौज के लश्कर की तरफ भेजा और उनसे कहा कि हमें एक रात अल्लाह ताला की इबादत करने की मोहलत दे दी जाए। चुनाचा यजीदी फ़ौज की तरफ से हज़रत इमाम हुसैन को एक रात अल्लाह की इबादत की मोहलत दे दी गई। ये 9 मुहर्रम उल हराम की रात थी जब रात के अंधेरे में हज़रत इमाम हुसैन ने अपने तमाम काफ़िले वालों को जमा किया और हज़रत इमाम हुसैन ये बात खूब जानते थे कि अब यजीद हमें शहीद किए बगैर पीछे हटने वाला नहीं है। चुनाचा इस वक्त अपने तमाम काफ़िले वालों से कहा कि ये बात तय हो चुकी है कि 1-2 दिन के अंदर अंदर यजीद हमें ज़रूर शहीद कर देगा। इमाम हुसैन अपने काफ़िले वालों से कहने लगे कि तुम में से कोई भी शख्स अपनी जान को बचाकर जाना चाहता है तो वो चला जाए। मैं नवासे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस शख्स पर राज़ी हूँ। ये कहने के बाद आपने खैमे में मौजूद तमाम चिरागों को बुझा दिया और हर तरफ अंधेरा कर दिया ताकि इस अंधेरे में कोई अपनी जान बचाकर जाना चाहता है तो चला जाए। लेकिन जब कुछ देर के बाद तमाम चिरागों को दोबारा जलाया गया तो हज़रत इमाम हुसैन ने देखा कि वो तमाम लोग वहाँ मौजूद थे और वो आपको अकेला छोड़ने के लिए हरगिज़ भी तैयार नहीं थे। उनकी जान क्यों न चली जाए। आखिरकार रात यूं ही गुजर गई। 10 मुहर्रम उल हराम का दिन चढ़ आया और 10 मुहर्रम उल हराम के दिन यजीदी फ़ौज ने हज़रत इमाम हुसैन के लश्कर पर हमला कर दिया। इधर हज़रत इमाम हुसैन के साथ सिर्फ 72 लोग थे, उधर 22,000 का एक बहुत बड़ा लश्कर था। फ़ौज यजीद हज़रत इमाम हुसैन के काफ़िले पर हमला कर रही थी। इधर अहल बैत का एक एक इंसान शहादत का जाम पी रहा है। कभी हज़रत कासिम अल्लाह ताला के हजूर अपनी जान का नजराना पेश करते हैं तो कभी हज़रत अली अकबर को शहीद कर दिया जाता है। इस तरह 3 दिन के प्यासे ये लोग यजीदी फ़ौज के साथ जंग करते रहे और फिर जब हज़रत अब्बास
ننھے علی اکبر کے لیے نہر فرات سے پانی لینے کے لیے گئے۔ وہاں سے پانی بھر کر جب واپس آنے لگے تو یزیدیوں نے تیروں کے ساتھ حضرت عباس پر حملہ کر دیا اور بے دردی کے ساتھ شہید کر دیا۔ آپ نے جو مشکیزہ پانی سے بھرا تھا وہ بھی تیر لگنے کی وجہ سے خالی ہو گیا۔ اس طرح علی اصغر پیاس کے ساتھ بلک کر روتے رہے، لیکن یزیدی فوج پھر بھی بے دردی کے ساتھ اہل بیت کو چن چن کے شہید کرتی رہی۔ اتنے میں ایک بدبخت یزیدی نے ننھے علی اصغر کو نشانہ بنایا اور ان کی طرف تیر چلایا اور وہ تیر ننھے علی اصغر کو لگا، اور علی اصغر جو پیاس کی وجہ سے بلک بلک کر رو رہے تھے، اب ان کا رونا بھی بند ہو چکا تھا، وہ بھی شہادت کا جام پی چکے تھے۔ اس طرح ایک ایک کر کے حضرت امام حسین کے قافلے کو شہید کر دیا گیا، اور اب حضرت امام حسین اکیلے یزیدی فوج کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ لیکن یزید حیران تھے کہ کوئی بھی حضرت امام حسین کو ہرا نہیں پا رہا تھا۔ اس وقت شمر ملعون اپنی فوج سے کہنے لگا کہ تیروں کے ساتھ حملہ کرو۔ اس طرح یزیدی فوج نے ایک ساتھ تیروں کے ساتھ حملہ کیا اور آپ کے جسم مبارک کو زخمی کر دیا۔ لیکن اس زخمی حالت میں بھی شیر خدا کے بیٹے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ یزیدی فوج کا بڑی دلیری کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں۔ چنانچہ اس دوران نماز عصر کا وقت ہوا تو حضرت امام حسین نے نماز عصر پڑھنے کے لیے مہلت مانگی، تو آپ کو نماز عصر ادا کرنے کے لیے مہلت مل گئی۔ جیسے امام حسین رضی اللہ عنہ نے نماز عصر کی نیت باندھی اور سر سجدے میں رکھا تو اسی وقت شمر ملعون نے وعدہ خلافی کرتے ہوئے حضرت امام حسین پر حملہ کر دیا اور آپ کی گردن کو آپ کے جسم سے جدا کر دیا، اور آپ کی گردن کو نیزے پر لٹکا کر آپ کی بے حرمتی کی گئی۔ اس طرح حضرت امام حسین نے اپنی جان کو سجدے میں رکھ کر بارگاہ الہی میں پیش کیا اور جام شہادت نوش کیا۔ پیارے ناظرین، واقعہ کربلا میں تمام لوگ شہید ہو گئے۔ حضرت امام حسین کی نسل میں سے صرف ایک ہی اولاد باقی بچی، وہ تھے حضرت امام زین العابدین۔ جی معزز ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو واقعہ کربلا پر، جو ہم نے آپ کو ڈیٹیل سے بتائی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو شیئر کریں اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ ملتے ہیں ایک نئی اچھی سی اسلامک انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔